बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं लब्बैक परफ्यूम एंड मार्केटिंग यूट्यूब चैनल से अदनान अहमद काशर अत्तारी। उम्मीद है कि आप तमाम बखैर व आफियत होंगे। आज की वीडियो में हम ऑनलाइन बिज़नेस के हवाले से चंद बहुत ज़रूरी बातें आपके गोशगुजार करेंगे। याद रखिए कि ऑनलाइन बिज़नेस स्टार्ट करने से पहले आपको किसी मोबाइल नंबर की ज़रूरत होती है, उसके बाद आपको ईमेल एड्रेस की ज़रूरत होती है, उसके बाद आपको व्हाट्सएप बिज़नेस की ज़रूरत होती है, फिर आपको फेसबुक आईडी की ज़रूरत होती है जिस पर आप अपना फेसबुक पेज बनाते हैं, बिज़नेस पेज बनाते हैं जिस पर आप अपनी प्रोडक्ट की ऐड लगाएंगे और उन्हें सेल करेंगे। तो इन सब चीज़ों से पहले आपको ये देखना ज़रूरी है कि ये जो आपका नंबर है, ये जो आपका व्हाट्सएप बिज़नेस है, ये जो आपका ईमेल एड्रेस है, ये जो आपकी फेसबुक आईडी है, ये ऑनलाइन बिज़नेस के काबिल भी है या नहीं। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले और जो सबसे अहम चीज़ है वो आपका मोबाइल नंबर है। तो उसमें क्या है देखें, या तो आप 18 साल प्लस होंगे या कम होंगे। मेरी मुराद है कि या आपका अपना एनआईसी शनाख्ती कार्ड बना हुआ होगा या फिर नहीं बना हुआ होगा। अगर आपका अपना शनाख्ती कार्ड बना हुआ है और आप बिज़नेस स्टार्ट करना चाह रहे हैं तो लाजमी ये है कि जिस नंबर को आप अपने बिज़नेस के साथ जोड़ेंगे, कनेक्ट करेंगे, वो नंबर आपके नाम पर हो। ठीक है। दूसरी सूरत हाल ये है कि अभी आप 18 साल के नहीं हुए या किसी भी वजह से आपका शनाख्ती कार्ड नहीं बना और आप ऑनलाइन बिज़नेस स्टार्ट करना चाहते हैं, शुरू करना चाहते हैं, तो जाहिर सी बात है कि मोबाइल नंबर तो आपको यूज़ करेंगे और वो होगा किसी दूसरे के नाम पर। तो इस सूरत में ये देख लीजिए कि वो नंबर जिस दूसरे शख्स के नाम पर है उससे आपका मेल जोल बआसानी मुमकिन है या नहीं। कहीं ऐसा तो नहीं है कि वो आपको कोई दोस्त मिला था, उसका नंबर, उसके नाम का नंबर आपने यूज़ करना शुरू किया और अब वो किसी और शहर में, वो किसी और सूबे में, वो किसी और मुल्क में और आप किसी और शहर, किसी और सूबे और किसी और मुल्क में। तो अब अगर बिलफर्ज आपने काम स्टार्ट कर दिया उसके नंबर पर तो आगे आपको प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। क्या आ सकती है हम आगे डिस्कस करेंगे। ठीक है। तो सबसे पहले अगर आपका शनाख्ती कार्ड नहीं बना तो आप नंबर यूज़ करना चाहते तो किसी ऐसे शख्स के नाम पर नंबर यूज़ करें जो आपका करीबी हो, आपका अजीज़ हो, आपका रिश्तेदार हो, जिससे मेल जोल आपका बआसानी हो, जिससे आपकी वालिदा, आपके वालिद साहब, आपका भाई, आपकी बहन वगैरह ज़ालिक कोई करीबी पड़ोसी भी हो सकता है कि इन सब से मेल जोल बआसानी मुमकिन होता है। सेकंड ये आपने करना है कि इन सब को एग्री करना है कि मैं इस नंबर पर ऑनलाइन बिज़नेस कर रहा हूँ। तो जब मेरा शनाख्ती कार्ड बन जाएगा आप मुझे इस नंबर को मेरे नाम पर कन्वर्ट करवाने की इजाज़त देंगे। ठीक है। ये बात आपने उनसे एग्री करनी है, उनसे क्लियर करनी है। दूसरी सूरत हाल ये भाई आपका शनाख्ती कार्ड है, नंबर आपके अपने नाम पर है। इसमें आपने देखना ये है कि आपके जो फिंगरप्रिंट हैं ये नादरा से मैच होते हैं या नहीं होते। याद रखिए बहुत ज़रूरी है और बहुत अहम है। क्यों ज़रूरी है, क्यों अहम है? इसलिए ये जो मैंने टोटल अब तक की तकरीर की है कि नंबर किसी और के नाम पर है, वो दूर का है, करीब का है वगैरह ज़ालिक, या ये फिंगरप्रिंट मैच होने, इन सब का नतीजा क्या निकलता है? होता यह है कि आप जब कारोबार शुरू कर देते हैं तो वो नंबर आपकी पहचान बन जाता है और वो हज़ारों लोगों के पास होता है। लोग उसके ज़रिए आपसे कांटेक्ट करते हैं, आपसे रब्ता करते हैं। अब अल्लाह ना करे कोई हादसा हुआ, आपका मोबाइल खो गया, मोबाइल में वो नंबर भी खो गया, अब वो नंबर किसी और के नाम पर आप निकलवा नहीं सकते। बिलफर्ज उससे रब्ता भी हो गया, अगर वो किसी और मुल्क में है तो अब वो डुप्लीकेट कैसे निकालें? वो किसी और शहर में है या सूबे में है, अब डुप्लीकेट निकाल भी देगा तो फिर वो आप तक पहुंच नहीं सकती। तो ये बड़ा इशू बनेगा, प्रॉब्लम बनेगा। ठीक है। अब करीबी अगर होगा तो ये है कि आप अगले दिन ही उनके ज़रिए डुप्लीकेट निकाल देंगे और बआसानी आपका बिज़नेस दोबारा चलना शुरू हो जाएगा। ठीक है। दूसरी जो मैंने बात की, आपके फिंगरप्रिंट मैच होने जाते हैं, वहाँ पर भी यही सूरत हाल है कि उमूमन ये होता रहता है, हर दूसरे बंदे के साथ होता है। शायद ही कोई ऐसा हो कि जिसकी कभी सिम ना खोई हो। आपकी सिम खो गई, आपके नाम पर है, उसी पर आप बिज़नेस भी कर रहे हैं, लेकिन आपके फिंगरप्रिंट मैच नहीं करते। अब आपको डुप्लीकेट निकलवानी, आपके फिंगरप्रिंट ही नहीं मैच करते, डुप्लीकेट निकलेगी नहीं और आपका वही नंबर मशहूर है
تو یوں آپ کو آپ کے بزنس میں نقصان کا سامنا ہوگا اور پریشانی کا سامنا ہوگا۔ تو اس لیے اس سے پہلے آپ اپنے فنگر پرنٹ میچ کروا لیں، نادرا والوں کے پاس جائیں، انہیں کہیں کہ میرے فنگر پرنٹ میچ نہیں کرتے، اسے براہ کرم اس ایشو کو ختم کریں، تو اس کا پروسیس ہے وہ کلیئر ہو جائے گا۔ تو آپ اس چیز کو پہلے حل کر لیں، اگرچہ اس میں شاید 15-20 دن لگ جائے، لیکن یہ 15-20 دن آگے آپ کو بہت فائدہ دیں گے۔ اگر آپ نے اس میں کوتاہی کی، لاپرواہی کی، تو آگے شاید آپ کو بہت نقصان کا سامنا کرنا پڑ جائے، ٹھیک ہے۔ اب یہ جو میں نے نمبر بتایا، ایسا نمبر ہونا چاہیے، اسی نمبر کے ساتھ کونیکٹ دوسری چیز پر ہمارے آپ کا ای میل ایڈریس ہونا چاہیے۔ آپ کا ای میل ایڈریس اسی نمبر پر، اسی طرح کے نمبر پر کونیکٹ ہونا چاہیے کہ ایسا ہی نمبر آپ کے بزنس کے لیے سوٹیبل ہے، بزنس کے قابل ہے، ٹھیک ہے۔ اس سے اگر کوئی کمزوریاں جو میں نے ذکر کی تو وہ آپ کے بزنس کے قابل نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو اسی نمبر کے ساتھ آپ کا ای میل ایڈریس کونیکٹ ہونا چاہیے، اس کی 2 اسٹیپ سیٹنگ بھی اسی نمبر کے ساتھ ہونی چاہیے، اور ای میل ایڈریس میں ایک چیز اور ہونی چاہیے کہ وہ آپ نے بنایا ہو، آپ کا پرسنل ہو، اور اس کا پاسورڈ آپ کو یاد ہو اور آپ نے اسے لکھا ہوا ہو کہیں، اور کسی اور کو وہ پاسورڈ نہیں معلوم ہو۔ ای میل ایڈریس میں یہ چیزیں ضروری ہیں۔ اگر ای میل ایڈریس آپ نے خود بنایا ہے، آپ کو یاد ہے، آپ نے لکھا ہوا ہے، اس کا پاسورڈ بھی لکھا ہوا ہے، اور وہ ایسے نمبر کے ساتھ کنیکٹ ہے، 2 اسٹیپ سیٹنگ ایسے ہی نمبر کے ساتھ ہوئی ہے، تو اس صورت میں آپ کا ای میل ایڈریس اس بزنس کے لیے سوٹیبل ہے، اس بزنس کے قابل ہے، آپ اسے اپنے آن لائن بزنس میں شامل کر لیں، ٹھیک ہے۔ نمبر 3، واٹس اپ بزنس آپ کو آن لائن کام کے لیے ضروری ہے، اس کے بغیر آن لائن کام بہت کم ہو رہے ہیں۔ تو واٹس اپ بزنس بھی آپ نے کسی ایسے ہی نمبر پر بنانا ہے، اور وہ بھی کسی ایسے ہی ای میل سے کونیکٹ ہو۔ دیکھیں، ای میل اور واٹس اپ بزنس کا نمبر کا ان تینوں کا جوڑا ہے، ٹھیک ہے نا، کیونکہ موبائلوں میں بہت کم نمبر سیو ہوتے ہیں، بندے کی زیادہ تر معلومات ای میل ایڈریس میں جو ہے نا سیو ہوتی ہے، یہ بات ذہن نشین رکھیے گا۔ چوتھی چیز، آپ کی فیس بک آئی ڈی بھی اسی نمبر کے ساتھ کونیکٹ ہو تو زیادہ اچھا ہوگا۔ اس میں بھی ایک چیز یہ ہے کہ آپ کو اپنی فیس بک آئی ڈی کا پاسورڈ بھی یاد ہونا چاہیے، احتیاطاً لکھ کے رکھ لیں، کہ ہمیشہ بندے کے ذہن میں تو محفوظ نہیں رہتا، لیکن یہ ہے کہ پاسورڈ لکھا ہو تو انسان کو جب ضرورت پڑے تو لکھا ہوا نکال سکتے ہیں۔ میں نے الحمدللہ اپنی فیس بک آئی ڈیز کا، میرے پاس 3-4 ای میل ہے، تو سب کے پاسورڈ الحمدللہ میں نے لکھ کر محفوظ رکھے ہوئے ہیں، تو آپ بھی یہ کام کر لیں۔ تو فیس بک آئی ڈی بھی کسی ایسے ہی نمبر سے کنیکٹ کرنی ہے، اور اس کا پاسورڈ آپ نے لکھ کر یاد رکھنا ہے۔ اور آخری اور بہت اہم بات یہ ہے کہ چونکہ فیس بک اور واٹس اپ سوشل میڈیا کی سروس ہیں، ایپس ہیں، ان کے چند رولز ہیں، ٹھیک ہے۔ جو خلاف ورزی کرتا ہے اس کا واٹس اپ بلاک کر دیا جاتا ہے، آئی ڈی اڑا دی جاتی ہے۔ تو آپ نے خیال کرنا ہے، رولز کو فالو کرنا ہے جو فیس بک اور واٹس اپ کے آفیشیلی ہیں۔ کہیں ایسا نہیں ہو کہ آپ بزنس بھی کر رہے ہیں اور رولز کی بھی خلاف ورزی کر رہے ہیں، اور آپ کی آئی ڈی، آپ کا پیج، آپ کا واٹس اپ بلاک کر دیا جائے، اڑا دیا جائے، اور آپ کا بزنس ٹھپ ہو جائے، آپ کی دکان بند ہو جائے۔ تو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ آن لائن کام شروع کرنے سے پہلے ان تمام چیزوں کو دیکھ لیں۔ انشاءاللہ جلدی ملیں گے جس میں ہم آپ کو سکھائیں گے کہ فیس بک آئی ڈی آپ نے کس طرح بنانی ہے، ای میل ایڈریس، ای میل آئی ڈی آپ نے کس طرح بنانی ہے، اور واٹس اپ بزنس آپ نے کس طرح بنانا ہے، اور ان کے ذریعے آپ اپنا بزنس کیسے چلا سکتے ہیں، پیسہ کیسے کما سکتے ہیں۔ تو ہماری ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو لائک کر لیں، شیئر کر لیں، کومنٹ کر لیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔